किताब लब्बैक। राइटर मुमताज़ मुफ्ती। पार्ट 3। पेशकश शब्बीर गिल। आपने फ़हरिस्त देख ली है? मैंने तंज़न कहा। कौन सी फ़हरिस्त? जिस फ़हरिस्त में पिछले साल हमारा नाम शामिल नहीं था। कुदरत ने मेरी तरफ देखा और मुस्कुरा दिए। पिछले साल आपको एडवोकेट साहब ने इतला दी थी ना कि आपका नाम लिस्ट में शामिल नहीं। मैंने कहा, हाँ, उन्होंने इतला दी थी। क्या उन्होंने आपको इतला दी कि आपका नाम फ़हरिस्त में शामिल है? मैंने तंज़न कहा। एडवोकेट साहब तो फौत हो गए हैं, कुदरतुल्लाह ने कहा। बहुत आप बद आदमी था। उम्र भर उन्होंने कभी तहज्जुद कज़ा नहीं की थी। बात बदलने में कुदरतुल्लाह का कोई जवाब नहीं। जब बात ऐसे मोड़ पर आ जाए कि पकड़े जाने का इम्कान हो तो मौजू बदल देते हैं। मैंने कहा, मैं तो जब मानूंगा जब हम हज पर जा रहे हैं, जब मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा। ये तो बहुत ही बड़ा अच्छा है। आप पहुँच कर मान जाएं। कई लोग तो पहुँच कर भी नहीं मानते। वो मुस्कुराए। गुज़श्ता 3 साल से ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे थे कि मेरी अक्लें सलीम माफ़ होकर रह गई। मैं एक ऐसी एल्स बन कर रह गया जो वंडरलैंड में खो गई हो। तैयारी हज पर जाने के लिए सारे इंतज़ामात यूं घर बैठे बैठे हो गए। वीज़ा हासिल कर लिया गया, फॉरेन एक्सचेंज मिल गया, टीके लगवाए गए, बैंकिंग हो गई। मुझे यकीन ही नहीं आया कि हम वाकई जा रहे हैं। जब तक दौड़ धूप ना हो, तगो ना हो, उम्मीद बहम ना हो, कैसे यकीन आए भला। उधर कुदरत थे, वो यूं इत्मीनान और सुकून से बैठे थे जैसे कोई बात ही ना हो। इन्हें देखकर मुझे लगता था जैसे वो तैयारी के आलम में ना हो, बल्कि उसके बरक्स बढ़ के दरख्त के तले नरम वान हासिल किए बैठे हों। कोई मिलने वाला आकर पूछता कि आप हज के लिए जा रहे हैं, तो कहते दुआ कीजिए। इस बात पर मुझे शक पड़ने लगता कि शायद हमारा जाना यकीनी नहीं, क्योंकि दुआ कीजिए तो उन बातों के लिए मुतल्लक कहा जाता है जो तयशुदा ना हो। मैं हैरत से कुदरत की तरफ देखता। उस वक़्त मुझे तवक्को होती कि कुदरत चुपके से मुझे आंख मार कर यकीन दिलाएंगे कि हम जा तो रहे हैं, यकीनी तौर पर जा रहे हैं। ऐसी बात कहकर मैं उसे टरखा रहा हूँ। मेरे ससफराना नगाह देखकर कुदरत के रवैये में कोई तब्दीली ना आई। ना वो आंख मारते और ना इशारा करते, ना ही आंख चमकाते। इस वक्त मेरी कैफियत अजीब सी थी। मैं चाहता था कि खुशी में नाचूं, कूदूं। मेरा जी चाहता था कि शहर के हर मकान की कुंडी बजाऊं। जब कोई बाहर आए तो कहूं, जी आपको पता नहीं क्या, मैं हज पर जा रहा हूँ। इसके बरक्स कह रहे थे, दुआ फरमाएं। प्रोग्राम कुदरत ने रवानगी का प्रोग्राम ऐसा बनाया कि रवानगी का सारा मज़ा करकरा हो गया। उन्होंने कहा, मुझे लाहौर और कराची में ऐसे सरकारी काम हैं जिन्हें रवानगी से पहले अंजाम देना है, ज़रूरी है। लिहाजा हम पिंडी से रवाना हुए तो अहबाब ने मुझे समझा कि हम दौरे पर जा रहे हैं। लाहौर पहुंचकर कुदरत ने सरकारी काम करने शुरू कर दिए और अपने इर्द गिर्द दफ्तर लगा लिया, जैसे हज पर रवानगी एक जुमला मतवर्जा हो। कुदरत के रवैये ने मेरा ज़ौक़ और शौक़ गीला बोरिया डाल दिया। लाहौर में इशफाक और बानो का रवैया भी अजीब सा था। या तो इशफाक में जज्बे की शिद्दत सिरे से ही मफकूद थी, या इसमें शिद्दत एहसास पैदा हो जाए तो उसके जिस्मानी या शल होकर रह जाते और शिद्दत का इजहार नहीं हो पाता। इशफाक हमसे मिला तो कुदरत से कहने लगा, यार क्या वाकई तू हज पे जा रहा है? सूरत और शक्ल से तो मालूम नहीं पड़ता। इशफाक कुदरत का पुराना दोस्त है और मदूद चंद लोगों में से है जो बेदकल्फी से बात करते हैं। अलबत्ता बानो कुर्सी और उनकी वालदा बार बार मेरी तरफ हैरत और हसरत से देखती हैं। अच्छा, तो क्या आप वाकई आप जा रहे हैं? 2 दिन लाहौर क़याम करने के बाद हम कराची पहुँचे। वहाँ भी कुदरत अपने इर्द गिर्द दफ्तर लगाकर बैठ गए और मैं और कैसर और इब्न इंशा के पास चला गया। इब्न इंशा इजहार में बच्चे के मुसादिक है, सदिक वो शिद्दत से महसूस करता है। इब्न इंशा पहला शख्स था जिसने मुझे ये एहसास दिलाया कि मैं हज पर जा रहा हूँ और हज पर जाना एक अजीम वाक़या है और मुबारक है वो लोग जिन्हें हज पर जाने की सादत नसीब होती है। के और जे, काश के उस रोज़ मैं कुछ देर के लिए इब्न इंशा के पास रुकता, लेकिन कैसर ने मुझे रुकने ना दिया। वो मुझे घर ले गया। कैसर मुझे यूँ मिला जैसे मैं कराची में शॉपिंग की घर से आया हूँ। कहने लगा, हाँ भाई, क्या प्रोग्राम है? चलो फ़लाँ होटल में जाकर चाय पीते हैं, फ़लाँ मकाम पर टहले। हाँ यार, बड़ी उम्दा फ़िल्म लगी है, सच्चे मानों में फॉर एडलर्स किस्म की। कहते हैं कि सेंसर ने चौथाई फ़िल्म काट ही दी है। फिर क्या, कुछ मकामात रह गए हैं, आज रात पिक्चर रहेगी। मैंने कहा, भाई अकल की बात करो, हम यहाँ से हज को जाने के लिए आए हैं। कैसर मुस्कुराने लगा। उसकी मुस्कुराहट में शैतानियत की झलक होती है। कैसर मेरा पुराना दोस्त है और वह सिक्का बंद दानश्वर है। मजहबी और रूहानी बातों को तोता मीना कहानियों से ज़्यादा अहमियत नहीं देता। उससे कोई रूहानी बात की जाए तो उसका रद्द अमल मोस्ट डिसबिलीव का मज़हर होता है।
कैसर को कुदरत से शदीद चिढ़ है। वो कुदरत की काबिलियत को तस्लीम करता है, इसकी दानश्वरी को मानता है, इसके अलावा कुछ नहीं मानता। वो कुदरत से मिलने से गुरेज करता है। 2 रोज़ कैसर के पास रहने के बाद मैं ये बात कतई तौर पर भूल गया कि मैं हज पर जा रहा हूँ। फिर दफतन आखिरी दिन कुदरत ने मुझे फ़ोन किया, आज शाम को फ़लाँ वक्त हाजी कैंप में पहुँच जाएँ ताकि हम वहाँ से हज से मुतल्लक ज़रूरियात ख़रीद लें। शाम को हम हाजी कैंप पहुँचे। डॉक्टर कुदरत और डॉक्टर इफ़त मुंतज़िर थे। हमने एहराम ख़रीदे, जूते और हाजी बैग ख़रीदे। इसके बाद मुझे कोई एहसास नहीं कि हम हज पर जा रहे हैं। ऐसा लगता था कि जैसे मेरा ज़हन सुन्न हो चुका है और खून रगों में दौड़ने की बजाय रेंग रहा है। ख़रीदो फरोख्त के बाद कुदरत ने कहा, हम रात के 1-1:30 बजे एयरपोर्ट पर पहुंच जाएंगे, जो कि हमारा त्यारा रात के 3 बजे रवाना होगा और आपका त्यारा सुबह 5 बजे रवाना होगा। आप 1.5 घंटा पहले जाएं तो मुनासिब होगा। इस रोज़ कुदरत की बात सुनकर मुझे पहली बार इल्म हुआ कि अलग अलग त्यारों में जद्दा जा रहे हैं। इस पर मैं हैरान तो हुआ, लेकिन ये पूछने का मौका ना था कि ऐसा क्यों है। उसी रात कैसर मुझे ज़बरदस्ती वो फ़िल्म देखने ले गया, फॉर एडलस्ट मैंने बहुत कोशिश की हम फ़िल्म देखने ना जाएं, लेकिन कैसर का कहना था कि फ़िल्म देखना ज़रूरी है। जो कि दूसरी तरफ सूरत में अगर हमें नींद आ गई और हम सो गए तो एयरपोर्ट कैसे पहुंचेंगे। इस फिल्म की नोयत ही ऐसी थी कि उसे देखते ही मैं कतन भूल गया कि इसी रात मुझे हज पर जाना। फ़िल्म देखकर बाहर निकले तो जब अरम और जय ने मुझे याद दिलाया कि मुझे अभी तैयारी करना है तो एक साथ के लिए मैं हैरान रह गया। नीयत कारान घर पहुंचकर मैंने ज़िंदगी में पहली मरतबा गुस्ल किया। इससे पहले मैं सिर्फ नहाया करता था। गुस्ल के बाद जब मैंने एहराम बांधा तो कैसर कहका मार कर हंसने लगा। जय ने कैसर को डांटा, लेकिन कैसर कब किसी की बात मानने वाला था। इसके कहके को सुनकर मैंने दौड़ कर आईना देखा। सच्ची बात यह थी कि आईने में अपने आप को देखकर मेरा भी जी चाह कहका मार कर हंसूं। मेरे रूबरू गोया एक बहरूपिया खड़ा था। चेहरे पर ना पाकीज़गी थी और ना खलूस और ना खुशी। हज पर जाने वाले एहराम पोशों को मैंने कई बार देखा। उनके चेहरों पर अकीदत, इश्तियाक और मसरत का नूर होता है। इन्हें देखकर ईमान ताज़ा होता है, हाज़िरी देने वालों की ख्वाहिश बेदार होती है। दरूद शरीफ का विर्द करने पर दिल मचल जाता है। लेकिन आईने में मेरे रूबरू जो हराम पोश खड़ा था उसे देख कर कहका लगाने को जी चाहता था। हिराम बांध कर मैंने पहले नमाज की और वो छोटी सी किताब लेकर खोली जो जाने से कई दिन पहले पिंडी से ख़रीद ली थी। नमाज का सरेनो मुतालिया किया, माने पढ़े। फिर DFP के हज से मुतल्लक छपे हुए किताबचे में से नीयत हज के मुतल्लक हदायत असर नौ पढ़ी। फिर शदीद कोशिश से एहतरामन और खलूस तारी करके कारान की नीयत बांधी। VIP लॉन्च। नमाज से फ़ारग होकर कैसर, उसकी बेगम जे और उनकी इकलौती बेटी अरम और मैं हम सब एयरपोर्ट की तरफ रवाना हो गए। अरम इस बात पर मसर थी कि वो मुझे अलविदा करने ज़रूर जाएगी। हम में से अरम वाहद हस्ती तो जो हज की खुशी से छलक रही थी और हमारे रवानगी के वाक़े को एक अजीम वाक़या समझ रही थी। एयरपोर्ट पर कुदरत और डॉक्टर इफ़त पहले ही मौजूद थे। वो दोनों यूँ बैठे थे जैसे वो VIP लॉन्च ना हो बल्कि मदीना मुनव्वरा की मस्जिद हो। हम इस लॉन्च में चुपचाप बैठे रहे और सदियां बीत गई। 3 बजे के करीब कुदरत का PA दाखिल हुआ। कहने लगा, आपका त्यारा लेट चलेगा, मैं इतला दूंगा। PA के जाने के बाद फिर सुकूत तारी होगा। फिर सदियां बीत गई। फजर की सफ़ेदी झलकने लगी। दफ़तन आवाज़ भी आई कि त्यारा रवानगी के लिए तैयार है। वो मेरा त्यारा था और मैं उठ बैठा। अरम ने खुशी से चलाने लगी, बाबा मुबारक को। कुदरत और डॉक्टर इफ़त को वहीं छोड़कर मैं लॉन्च से बाहर निकल आया। सामने मेरा त्यारा रवानगी के लिए तैयार खड़ा था। जद्दा। वो एक आम सा छोटा सा त्यारा था जिसे अंदरूनी मुल्क उड़ने वाले त्यारे होते हैं। इस त्यारे में 2 दर्जे थे। एक फ़र्स्ट क्लास आगे था और अमोमी पीछे था। दरमियान में PIA का कैबिन था। फ़र्स्ट क्लास में पाकिस्तान की हॉकी की टीम मैच खेलने के लिए जा रही थी। अमूमी हिस्से में सिर्फ ज़ाहिरीन थे। इन्होंने हराम बांधे हुए थे। इधर उधर बोतलें, थैलों और टोकरियों के अंबार लगे हुए थे। ज़ाहिरीन और त्यारा। ज़ाहिरीन के हाथों में तस्बीहां थीं जो दाना दाना रेंग रही थी। होंठ हिल रहे थे। त्यारे की फ़ज़ा उदास थी। ज़ाहिरीन जज्बे से भीगे हुए थे, लेकिन इस जज्बे से छींटे नहीं उड़ रहे थे। गालिबन इसलिए कि जज्बा खालिस खुशी का जज्बा ना था। एहतराम, अदब और तशक्कुर ने खुशी के पर काट रखे थे, या शायद इसलिए कि खुशी का वालहाना जज्बा अदब के मुनाफी समझा जाता है। त्यारे में तकद्दस भरी खामोशी छाई हुई थी। पता नहीं तकद्दस में उदासी क्यों पैदा हो जाती है और इतनी बोझल क्यों होती है। जो जो त्यारा उड़ता जा रहा था तू तकद्दस गहरा होता जा रहा था। उदास दबीज़ होती जा रही थी।
دل پر بے نام سا بوجھ بڑھتا جا رہا تھا۔ زائرین کے چہروں پر کوئی ولولہ نہ تھا، آنکھوں میں کوئی ستارہ نہیں چمک رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے ہم سرزمین حجاز کو نہیں جا رہے، بلکہ ہمارا طیارہ ہائی جیک ہو چکا ہے، ہائی جیک کر ہمیں کسی نامعلوم منزل کی طرف لیے جا رہے ہیں۔ مسافر اللہ کے حضور دعائیں کر رہے تھے، یا اللہ ہمیں اس مصیبت سے بچا۔ کبھی کبھار فرسٹ کلاس کے کہکی کی آواز سنائی دیتی، وہ اس قدر اجنبی لگتے کہ اس قدر بیگانہ محسوس ہوتی، لیکن وہ آواز جلد ہی معدوم ہو جاتی، جیسے پانی کا ایک قطرہ ریت میں گر گیا ہو۔ ہائی جیک۔ فرسٹ کلاس کے کہکی کی آواز پر میں چونک پڑتا۔ مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے وہاں ہائی جیکر چھپے ہوئے ہیں اور اپنے کارنامے کی کامیابی پر ہنس رہے ہیں۔ دراصل سارا قصور میرے قلب کا ہے، میرے قلب مجذوبیت کا عنصر غالب ہے۔ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو حال میں خوشی میں ناچتے گاتے ہیں، حال کھیلتے ہیں، جن کے اظہار میں والہانہ پن ہوتا ہے۔ میرا جی چاہتا تھا کہ زائرین اٹھ کر ناچیں، نعرے لگائیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک۔ یا اللہ میں حاضر ہوں، یا اللہ میں تیرے حضور حاضری دینے کے لیے جا رہا ہوں۔ یا اللہ میں کتنا خوش نصیب ہوں، یا اللہ تو کتنا رحیم و کریم ہے، تو نے مجھے حاضری کی سعادت بخشی۔ میرا جی چاہتا تھا کہ چیخ چیخ کر اپنے ہمراہیوں کو بتاؤں کہ بھائیو، ہم حج جیک نہیں ہو رہے، بلکہ اللہ کے حضور حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں، لیکن میرے حلق میں آواز نہیں تھی۔ شاید میں ڈرتا تھا کہ میرا والہانہ پن بے ادبی نہ ہو۔ ہمراہیوں سے مایوس ہو کر میں نے کھڑکی سے نیچے جھانکنا شروع کر دیا۔ جب سورج طلوع ہو گیا تو نیچے زمین کالی سی لکیر کی صورت میں نظر آنے لگی، مانند مجھے حج کی ایک کتاب میں سے جس کا میں نے مطالعہ کیا تھا متعلقہ حصہ یاد آ گیا۔ اللہ اللہ، یہ وہ ارض مقدس ہے، یہ وہ سرزمین ہے یہاں جو گیا اس کو امان مل گئی، یہاں کا ذرہ ذرہ نورانی ہے، چپا چپا متبرک ہے، گوشہ گوشہ رحمت سے بھرا ہوا ہے۔ میں نے بار بار شدت سے کوشش کی کہ مجھ میں بھی ایسی تقدیس بھرے جذبات جاگیں، بدن میں سوئیاں چبھیں، دل میں مد و جزر اٹھیں، لیکن کچھ بھی نہ ہوا اور وہ کالی لکیر ہی رہی، سالک اور مجذوب۔ کیوں میرے قلب میں کیوں حرکت پیدا نہیں ہو رہی؟ میرے دل میں تقدیس بھرے جذبات کیوں نہیں ابھر رہے؟ کیا میرا ایمان خام ہے؟ کیا میرا قلب مردہ ہے؟ کیا میرے دل میں کئی ایک سوال ہیں؟ کیوں؟ کس لیے؟ کیسے؟ چونٹیوں کی طرح رینگنے لگے۔ مجھے اپنے آپ پر شکوک پیدا ہونے لگے۔ مجھے علم ہے کہ میرا ایمان خام ہے، لیکن میرا جذبہ تو خام نہیں۔ میرے جذبے میں تو جان ہے، شدت ہے، دیوانگی ہے۔ مجھ میں جذبے کے سوا اور ہے ہی کیا؟ میں نے ایک بار پھر اپنے ہمراہیوں کا جائزہ لیا۔ وہ سب اللہ کے کلام سے بھیگے ہوئے تھے، وہ سب سالک تھے، صرف میں ایک مجذوب تھا، اور میرا جذبہ بھی خام نہ میں اکیلا نعرہ لگا سکتا ہوں۔ میں اس کھڑے پانی میں اللہ اکبر کا کینکر پھینک کر حرکت پیدا کر سکتا تھا، لیکن میں چپ بیٹھا رہا۔ طیارہ پر وہی خاموشی، متفکر اداس تقدس بھری کیفیت طاری رہی۔ ہونٹ ہلتے رہے، تسبیحاں رینگتی رہیں، دلوں پر بوجھ بڑھتا رہا، اداسی دبیز تر ہوتی گئی اور طیارہ ہائی جیک ہوتا رہا۔ صدیاں بیت گئیں، پھر دفتن کپتان کی آواز سن کر سب چونک پڑے۔ پٹیاں باندھ لیجئے، سگریٹ بجھا دیجئے، تھوڑی دیر میں ہم جدہ ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والے ہیں۔ جہاز رک گیا۔ جدہ ایئرپورٹ۔ ہم سب باری باری طیارے سے نکلے۔ سامنے ایک عام سا میدان تھا، ویسی ہی زمین جیسی ہمارے ہاں ہوتی ہے، ویسی ہی مٹی، ویسی ہی چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں جیسے ایئرپورٹوں کے پس منظر میں ہوتی ہیں۔ پتہ نہیں کیوں میں سمجھتا تھا کہ وہاں کی مٹی اور رنگ کی ہوگی، صدیوں پرانی ہوگی، بے جان کالی کالی، لیکن وہ تو تازہ تھی۔ ہوا بھی ویسے ہی چل رہی تھی جیسی ہمارے ایئرپورٹ پر چلتی ہے، کوئی فرق نہ تھا۔ اس وقت میری کیفیت بالکل ایک ناٹی بوائے کی سی تھی جو اپنے گاؤں سے بھاگ کر اسکاٹ لینڈ پہنچا ہے اور یہ دیکھ کر حیران رہ گیا ہے کہ وہاں کی زمین اتنی ہی سخت تھی، وہاں کے بیر ویسے ہی مٹیالے تھے، وہاں کا گز اتنا ہی لمبا تھا۔ دیر تک میں اپنے جوتوں میں کھڑا حیرت مایوسی سے چاروں طرف دیکھتا رہا، کوئی چیز بھی تو مختلف نہ تھی۔ پھر دفتن میری نگاہ زائرین پر پڑی، ڈھیلے ڈھالے حرام پہنے، ٹوکریاں، بیگ، کمبل، تھیلے اٹھائے، سر لٹکائے، وہ سب چپ چاپ کھڑے تھے۔ دفتن مجھے خیال آیا اس منظر میں سب سے عجیب و غریب چیز ہم ہیں، زائرین۔ اس کے بعد جو میرا جی چاہتا تھا کہ ہم میں سے کوئی اس مقدس سرزمین پر اپنے پاؤں رکھنے کی خوشی میں والانہ انداز میں دونوں بازو اٹھا کر کہے یا علی کا نعرہ لگائے اور پھر وجدان کی کیفیت میں چلائے، یا اللہ میں حاضر ہوں
اور پھر حضوری کی خوشی سے بے خود ہو کر دمادم مست کلندر کی دمال شروع کر دے۔ لیکن زائرین سر لٹکائے کھڑے رہے حتیٰ کہ ایک وسیع و عریض بس آ کر ہمارے سامنے رکی اور ایک اعلان گونجا: خواتین و حضرات، بس میں تشریف رکھیے۔ بس زائرین کو لے کر ایک بڑے سے شیڈ کے سامنے رکی۔ لدے پھندے مسافر شیڈ کے ایک حصے میں رکھی ہوئی بینچوں پر بیٹھ گئے اور اپنے اپنے سامان کا انتظار کرنے لگے۔ سامان آیا تو ایک افراتفری تھی۔ سب نے شیڈ کے اس حصے پر دھاوا بول دیا جہاں سامان اتارا جا رہا تھا۔ ہاتھوں میں ٹوکریاں، بیگ، تھیلے، بوتلیں کندھوں پر لٹکتے ہوئے، کمبل، لوئیاں سنبھالتے ہوئے وہ سب سوٹ کیسوں، ٹرنکوں، بیگوں اور بستروں کی طرف بڑھے۔ پھر ایک شور اٹھا: یہ سوٹ کیس میرا ہے۔ یہ بیگ کہاں ہے؟ میرا بیگ۔ میری ٹوکری یہاں پڑی تھی۔ میرا سامان نہیں، میرا سامان۔ 2 گھنٹے تک متواتر شیڈ میں نفسا نفسی کا عالم تھا۔ 2 گھنٹے مسلسل سامان کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ سامان کی درس، سامان سنبھالو، سامان چیک کر لو، سامان پکڑو، سامان دو، میرا سامان، ہائے میرا سامان۔ وہ ہونٹ جو طیارے میں ہل رہے تھے شیڈ میں ساکت ہو گئے۔ تسبیح جو سفر کے دوران انگلیوں میں رینگتی رہی تھی رک کر کلائیوں پر چڑھ گئی۔ چہرے پر جو تقدیس بھری امیدوں سے منور تھے سامان کی لگن میں متفکر ہو کر بجھ گئے۔ اس وقت ایسا لگتا تھا جیسے ہم سب نے لمبا سفر صرف اس لیے اختیار کیا ہے کہ جدہ ایئرپورٹ کے اس شیڈ سے اپنا سامان حاصل کر سکے۔ اس وقت سامان کے سوا کائنات میں کچھ بھی نہ تھا۔ سامان ہماری منزل تھا، سامان ہمارا مقصود تھا، سامان ہمارا مطمع نظر تھا۔ کسی کو یاد نہ رہا کہ ہم زائرین ہیں اور ہم وہاں حج کی کرنے کی غرض سے آئے۔ کسی کو شعور نہ تھا۔ یہ وہ سرزمین ہے جہاں بے سر و سامان بن جاتی ہے۔ وہ سب جلا رہے تھے: اے سامان میں حاضر ہوں، کوئی تیرا شریک نہیں، اے سامان میں حاضر ہوں۔ آہستہ آہستہ بھیڑ چھٹ گئی۔ باری باری سب اپنا اپنا سامان سینے سے لگائے شیڈ سے باہر نکل رہے گئے۔ جب میں باہر نکلا تو دروازے پر کھڑے افسر نے میرا پاسپورٹ دیکھ کر کہا: آپ ایئرپورٹ سے باہر نہیں جا سکتے۔ کیوں؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ کیونکہ آپ نے ابھی تک معلم نامزد نہیں کیا اور واجبات ادا نہیں کیے۔ معلم کہاں ملے گا؟ میں نے پوچھا۔ ادھر حاجی کیمپ میں۔ جدہ حاجی کیمپ ایک وسیع اور عریض 100 منزلہ عمارت تھی۔ سین کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ جگہ جگہ سامان کے انبار لگے ہوئے تھے۔ سوٹ کیس، ٹرنک، بستر، ٹوکریاں، بیگ، تھیلے، سامان کے ارد گرد اور اوپر ملک کے زائرین بیٹھے تھے، کھوئے ہوئے، متفکر، پریشان حال۔ ان کے ارد گرد کھلے برآمدوں میں بنے ہوئے سناٹوں میں سعودی حکومت کے مختلف محکموں کے کرندے مصروف تھے۔ سٹالوں پر بورڈ آویزاں تھے: وزارت حج، وزارت صحت و شعبہ انتظامیہ۔ معلم میں نے چلا کر 4 ایک راہگیروں سے پوچھا۔ کسی نے میری طرف توجہ نہ دی۔ ہر کوئی شدت سے مصروف تھا، اپنے آپ میں گم تھا۔ معلم اطلاعات کے کاؤنٹر پر کھڑے ہو کر بھی میں چلایا۔ کاؤنٹر پر کھڑے کارکن نے جواب میں قرآن مجید کی آیت پڑھی اور پھر اپنے کام میں لگ گیا۔ پہلی بار میں نے محسوس کیا میں اکیلا ہوں۔ اتنی بھیڑ میں اکیلا ہوں۔ اس سرزمین پر میں